नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। इसराइल और इस्लाम के दुश्मनों से खतरा है, मुसलमान मुत्तहिद हो जाएं। सदर ईरान हसन रूहानी का तारीखी मक्का मस्जिद में खिताब। डॉक्टर हसन रूहानी का दौरे हैदराबाद के मौके पर गुंबदान कुतुब शाही का मुशाहिदा, उलमा व दानिश्वरों से खिताब। डबल बेडरूम मकानात के लिए कम कीमत में स्टील फराहम करने कंपनियां तैयार। 16 फरवरी से 16 अप्रैल तक दरकार वक्त के अंदर स्टील फराहमी का तयक़ुन। कौमी शाहराहों के कामों के लिए अराजी हुसूल के अमल में तेजी लाई जाए। मरकज ने मजीद 452 किलोमीटर कौमी शाहराहों को दी मंजूरी। पी नागेश्वर राव की वीडियो कॉन्फ्रेंस। और रॉन्ग साइड जाने का भयानक अंजाम। नारसिंगी इंदिरा रेड्डी नगर में सड़क हादसा, मोटरसाइकिल सवार बरसरे मौका हलाक। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। इस्लामी जमहूरिया ईरान के सदर डॉक्टर हसन रूहानी ने कहा कि इस्लाम का मुस्तकबिल दरख्शां रहेगा। जो ताकतें इस्लाम और मुसलमानों को मुख्तलिफ उन्मानात से निशाना बना रही हैं, वो अपने अज़ाम में कामयाब नहीं होंगे। उन्होंने कहा कि आने वाली सदी एशिया की होगी। हिंदुस्तान और ईरान अपने तमद्दुनी व सकाफती विरसे के जरिए अहम किरदार अदा करेंगे। डॉक्टर रूहानी जो हिंदुस्तान के दौरे पर हैं, यहाँ हैदराबाद की तारीखी मस्जिद में हजारों मुसल्लियान से खिताब किया। उन्होंने जुमे की नमाज मक्का मस्जिद में बाजमात अदा की। ईरान के सदर गुज़िश्ता रोज यहाँ पहुंचे थे। कल और आज उन्होंने यहाँ मुख्तलिफ प्रोग्रामों में शिरकत की। तकरीबन 450 साल कदीम कुतुब शाही दौर की अजीम अलामत मक्का मस्जिद से खिताब करने वाले वो पहले ईरानी सरबराह बन गए हैं। बुजुर्गों का मानना है कि 2 सदी बाद किसी ने यहाँ फारसी जबान में खिताब किया है। मक्का मस्जिद में उनकी आमद पर तेलंगाना के नायब वज़ीर आला मोहम्मद महमूद अली, सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी, मक्का मस्जिद के इमाम हाफिज मोहम्मद उस्मान और कई दूसरों ने उनका इस्तकबाल किया। हिंद ईरान ताल्लुकात को तरजीह देते हुए उन्होंने कहा कि ईरान की बंदरगाह चाहबहार हिंदुस्तान के लिए एक अजीम तिजारत की राहदारी साबित होगी, जहां से हिंदुस्तान, अफगानिस्तान, वस्ती एशिया और यूरोप तक आसानी से रसाई हासिल की जा सकती है। उन्होंने टेक्नोलॉजी, सनत, ज़राअत और दीगर कलीदी शोबों में हिंदुस्तान के साथ मिलकर काम करने का ऐलान किया। हसन रूहानी ने कहा कि ईरान खाम तेल, गैस के ज़खायर से मालामाल है। हिंदुस्तान की तवानाई की ज़रूरतें पूरा करने में ईरान साथ देगा। उन्होंने दोनों मुल्कों के देरीना ताल्लुकात का जिक्र किया और कहा कि ईरान बरसग़ीर हिंद के अवाम के साथ गहरी मोहब्बत और लगाव रखता है। हम हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात को मुस्तहकम कर रहे हैं। सदर ईरान ने कहा कि हिंदुस्तान में मुख्तलिफ अक़ायद और मुख्तलिफ मज़ाहिब के मानने वाले रहते हैं, जो आपस में भाई भाई की तरह हैं। यह तस्वीर इंसानियत को पेश करती है। मगरबी तमद्दुन का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि सिर्फ मादी तरक्की इंसानियत का ज़ामिन नहीं हो सकती। उन्होंने कहा कि मगरिब में क्या हो रहा है। तालीमी इदारे कत्लगाह बन चुके हैं। यूनिवर्सिटीज़ और कम्युनिटी के मराकिज़ में कत्ल खून हो रहा है। इस्लाम की अज़मत को बयान करते हुए हसन रूहानी ने कहा कि दुनिया का हर मुसलमान जो कलमा तौहीद और रिसालत पर ईमान रखता है, वो इंसानियत का पैगंबर होता है। हिंदुस्तान के अवाम के साथ बेइंतहा क़ल्बी लगाव रखते हैं और उसके साथ साथ हिंदुस्तान के मुसलमान और हिंदुस्तान की अवाम भी ईरान के साथ बेइंतहा दिली लगाव और मोहब्बत का मुजाहरा करती है। माबायद रोज बरोज राबते इन दो मिल्लत रा क़वीतर कुनीम। हमारे लिए लाजिम है कि हिंदुस्तान और ईरान के अवाम के दरमियान ताल्लुकात को मजीद उस्तवार करें। दौलत ईरान आमादगी दौरान उम्मीदवारम दौलत हिंद हम एलान आमादगी कनद تا بتوانیم رفت و آمد دو ملت را از لحاظ ویزا و روادید
آنچنان آسان کنیم که به راحتی به کشورهای یکدیگر سفر کنند. حکومت ایران اس بات کا مکمل طور پر آمادگی کا اعلان کرتا ہے اور مجھے امید ہے کہ حکومت ہندوستان بھی اس بات کا اعلان کریں گے کہ تاکہ ہندوستان اور ایران کی عوام ایک دوسرے کے ساتھ رفت و آمد کو سہولت کے ساتھ انجام دے سکے، اور ہم اپنے ویزا کا جو لحاظ ہے اس کو مکمل طور پر آسان کرنے کے لیے تیار ہے تاکہ ایران اور ہندوستان کی عوام آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بہترین تعلقات کو استوار کر سکیں. ایران اعلام می‌کند با توجه به منابع غنی انرژی نفت و گاز که تأمین کننده انرژی نفت و گاز ہند خواهد بود. ایران اس بات کا اعلان کرتا ہے چونکہ ایران وہ ملک ہے جو تیل اور گیس سے سرشار ہے اور انرجی سے سرشار ہے، اور ایران اپنی تیل اور گیس کے ذخائر کو ہندوستان کی عوام کی ترقی کے لیے دینے کے لیے آمادہ و تیار ہے. ایران اعلام می‌کند که از طریق بندر چابهار راه و مسیر ترانزیت برای دولت و ملت هندوستان برای افغانستان، آسیای مرکزی و اروپا باشد. حکومت ایران اس بات کا اعلان کرتی ہے کہ ایرانی بندرگاہ چابہار کو ہندوستان کے لیے ٹرانزٹ کی سہولت کے طور پر ہندوستان کی حکومت اور ہندوستان کی عوام اپنے ٹرانزٹ کی سہولت کے ذریعے افغانستان، مرکزی ایشیا اور یورپ کو آسانی کے ساتھ راہ کو حاصل کر سکتے ہیں. ما معتقدیم دو ملت بزرگ ایران و هندوستان می توانند در صنعت، در کشاورزی، در تکنولوژی روز آنچنان در کنار هم باشند که منافع دو ملت بزرگ و منافع منطقه را تامین کنند. ہم اس بات کے معتقد ہیں کہ ایران اور ہندوستان کے دو عظیم الشان عوام صنعت کے شعبے میں، کھیتی باڑی کے شعبے میں، جدید ٹیکنالوجی کے شعبے میں اس طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کر سکتے ہیں کہ ایران اور ہندوستان کے آپسی مفادات کو بھرپور استفادہ کیا جا سکے. همه ما میدانیم بزرگترین نعمت خداوند برای ما امنیت است. باید ثبات و امنیت را در کشورهای خودمان و در کل منطقه ایجاد کنیم. ہم سب اس بات سے بخوبی جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی عظیم ترین نعمت وہی ہے کہ انسان کے پاس امن و امان رہے، تو لہٰذا ہماری یہ کوشش ہونی چاہیے کہ آئندہ اس علاقے میں، اس منطقے میں مکمل طور پر امن و امان قائم و دائم رہے. ما از امنیت و ثبات در هندوستان در سالهای اخیر خوشحالیم و میخواهیم همیشه در میان مردم دارای هر ایده و عقیده‌ای هستند وحدت و اتحاد و یگانگی و ثبات و امنیت برقرار باشد. ہم ہندوستان میں موجود امن و امان اور استقلال اور ثبات جو ہندوستان میں موجود ہے ان سے بے انتہا خوشحال اور مسرور ہیں، اور ہمیں ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ ہندوستان کی دولت اور ہندوستان کی عوام جو کوئی بھی عقیدہ رکھتے ہیں اب آپسی اتحاد کو برقرار رکھیں اور امن امان کو ماحول کو ہمیشہ قائم و دائم رکھیں. خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ مسلمانوں کے طولانی رکوع اور طولانی سجدوں کی جانب نہ دیکھو بلکہ مسلمانوں کی امانت داری اور رازگوئی اور صداقت کی جانب دیکھو. لہذا حقیقی اسلام وہ یہ ہے کہ جو صداقت، رازگوئی اور امانت کا درس تمام مسلمانان عالم کو دیتا ہے. ما راهی جز اخلاق پیغمبر اسلام نداریم. راه نجات ما اخلاق محمدی هست. ہمارے لیے نجات کا راستہ صرف اخلاق کے ساتھ ساتھ مزمن ہے، اور ہمارے نجات کا راستہ اخلاق محمدی پر پیروکار ہونے میں مسلمانان عالم کی نجات ہے. ما از دید قرآن مجید معتقدیم نور اسلام و نور الهی خاموش نخواهد شد. یریدون لیطفئوا نور الله بافواههم والله متم نوره ولو کره الکافرون. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ نور اسلام کبھی بھی خاموش نہیں ہوگا، اور جو کوئی نور اسلام کو خاموش کرنا چاہتے ہیں یہ غلط تصور ہے جو ان کے ذہنوں میں موجود ہے. ما
شیعه و سنی با فرق مختلف اسلامی یک هدف داریم و اون نام بلند پیغمبر است در جهان و رفعنا لک ذکرک. ہم جو شیعہ ہیں، جو سنی ہیں اور تمام دیگر فرقہ اسلامی کے ماننے والے ہیں، صرف ان کا ہدف ایک ہی ہدف ہے، وہ ہدف نام مبارک عظیم پیغمبر اکرم اسلام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پیغمبر اکرم اسلام کے نام کو وسعت اور رفعت پورے عالم اور انسانیت میں بخشی ہے. ہمارے لیے اہم ترین اور عظیم ترین مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنے ساتھ مسلمان آپس میں اتحاد رکھیں، آپس میں مہربانی اور وحدت کو برقرار رکھیں اور تمام انسانوں کے ساتھ محبت اور رفعت کا مظاہرہ کریں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم الشان صحابی مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین عبادت ایک سال کی عبادت کا ثواب اس میں موجود ہے کہ مسلمانوں کے درمیان، انسانوں کے درمیان صلاح اور صفائی اور محبت میں وجود لائیں، ان کے درمیان آپسی اختلافات کو دور فرمائیں. ہم اس بات کا اعلان کرنا چاہتے ہیں کہ اسلام اور اسلام کی مستقبل انشاءاللہ آئندہ بھی درخشاں رہے گا. مستقبل مسلمانوں کا مستقبل روشن ہے، اور چونکہ یہ آنے والی صدی اور یہ موجودہ صدی ہے وہ ایشیا کی صدی ہے. در حقیقت دنیا میں جو تمدن جو عروج پہ پہنچے گا وہ ایشیائی تمدن ہوگا، اور در حقیقت ایران اور ہندوستان ایسے تمدن کے حامل ہوں گے، اس ترقی کے راہ پر گامزن ہوں گے کہ دنیا کے لیے مشعل راہ ہوں گے. زندہ باد اسلام، زندہ باد ہندوستان، زندہ باد ایران. اسلام زندہ باد، مسلمان زندہ باد، ہندوستان زندہ باد. اس سے پہلے ایران کے صدر نے جمعے کی صبح گنبدان قطب شاہی کا مشاہدہ کیا. اس موقع پر مرکزی وزیر آر کے سنگھ کے علاوہ ریاستی قائدین اور آثار قدیمہ کے اعلیٰ عہدیدار بھی موجود تھے. صدر ایران ڈاکٹر حسن روحانی نے قطب شاہی سلطنت کے بانی و حیدرآباد گنبدان قطب شاہی پر کافی وقت گزارا. گنبدوں کے اندر تہخانوں تک گئے جہاں انہوں نے ان کی مزارات کا بھی مشاہدہ کیا. واضح ہے کہ قطب شاہی سلاطین کا تعلق ایران سے تھا، جنہوں نے ایرانی فن تعمیر کے ساتھ شہر حیدرآباد کو قائم کیا اور یہاں کئی عظیم نشانیاں تعمیر کی، جس میں تاریخی چار مینار اور مکہ مسجد بھی شامل ہیں. صدر ایران ڈاکٹر حسن روحانی نے حیدرآباد سے دلی روانگی سے پہلے حیدرآباد میں مقیم ایرانی برادری سے خطاب کیا. ان کی واپسی سے قبل حکومت کی طرف سے انہیں ایک پراسرار وداعی بھی دی گئی. جمادی الاخر کا چاند نظر نہیں آیا ہے، اس لیے کل یعنی 17 فروری کو 30 جمادی الاول ہوگی. رؤیت ہلال کمیٹی کی طرف سے یہ اعلان کیا گیا ہے. ڈبل بیڈ روم مکانات کے لیے کم قیمت میں اسٹیل دینے کے لیے کمپنیاں تیار ہو گئی ہیں. وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ، وزیر امکانہ اندرا کرن ریڈی نے اسٹیل کمپنی کے نمائندوں کے ساتھ جائزہ اجلاس منعقد کرتے ہوئے ڈبل بیڈ روم مکانات کے لیے کم قیمت میں اسٹیل فراہم کرنے کی درخواست کو قبول کیا ہے. وزراء نے بتایا کہ کمپنیاں 43,460 روپے میٹرک ٹن اسٹیل فراہم کرنے کے لیے کمپنیوں نے تیقن دے دیا ہے. اس فیصلے سے محکمے امکنہ کو 264 کروڑ روپے کی بچت ہوگی اور ڈبل بیڈ روم مکانات اسکیم میں مزید تیزی پیدا ہوگی. وزراء نے بتایا کہ دیہی علاقوں میں 1 لاکھ مکانات کے لیے 1,35,000 میٹرک ٹن، شہری علاقوں میں 60,000 مکانات کے لیے 1,04,000 میٹرک ٹن اور جی ایچ ایم سی کے حدود میں 1 لاکھ مکانات کے لیے 2,78,000 میٹرک ٹن اسٹیل درکار ہے. کمپنیوں نے بتایا کہ 16 فروری تا 16 اپریل تک 43,660 روپے فی ٹن اسٹیل فراہم کیا جائے گا. وزراء نے بتایا کہ کھلے بازار میں اسٹیل کی قیمت 53,100 روپے ہے. اس اجلاس میں محکمہ امکنہ اور بلدی نظم و نسق کے اعلیٰ عہدیدار بھی موجود تھے. وزارت عمارت و شوارع ٹی ناگیشور راؤ نے قومی شاہراہوں کے لیے درکار اراضی کے حصول کے لیے اقدامات میں تیزی لانے کی ہدایت دی ہے. سیکریٹریٹ میں ضلع کلکٹرز کے ساتھ ویڈیو کانفرنس منعقد کرتے ہوئے ناگیشور راؤ نے کہا کہ قومی شاہراہوں کے لیے طلب کیے گئے 8,000 کروڑ روپے کے ٹینڈرز کے لیے اراضی حصول کے عمل میں تیزی لائی جائے. انہوں نے ہدایت دی کہ 15 مارچ تک اس عمل کو مکمل کر لیا جائے. ریاستی وزیر نے بتایا کہ مرکز نے 452 کلومیٹر قومی شاہراہوں کی منظوری دی ہے.
माओवादियों से मुतासरा इलाकों की तरक्की स्कीम के तहत 549 करोड़ रुपए भी मरकज ने मंजूर किए हैं। आदिलाबाद, करीमनगर, वरंगल और खम्मम के लिए कौमी शाहराहों को मंजूरी दी गई है। वज़ीर सेहत लक्ष्मण रेड्डी ने कहा है कि मार्च के आखिर तक घर घर आंखों के मुआयने के प्रोग्राम का आगाज किया जाएगा। सेक्रेटेरिएट में महकमा सेहत के अहदेदारों के साथ एक इजलास मुनक्किद करते हुए वज़ीर सेहत ने हिदायत दी कि मार्च के आखिर तक प्रोग्राम के आगाज के लिए इक़दाम किए जाएं। रियासती वज़ीर ने बताया कि इस प्रोग्राम के तहत घर घर आंखों के मुआयने और मुफ्त ऐनकें तकसीम की जाएंगी। ज़रूरत पड़ने पर आंखों के ऑपरेशन भी किए जाएंगे। रियासती वज़ीर ने अहदेदारों से कहा कि इसके कैंप्स कहाँ लगाए जाएंगे और दरकार आलात मौजूद हैं या फिर नए खरीदने होंगे, इसकी तफसीली रिपोर्ट तैयार की जाए। दरकार अमले का जायजा भी लेना होगा। उन्होंने बताया कि मार्च के आखिर में कम से कम हैदराबाद में इस प्रोग्राम का आगाज करने के लिए इक़दाम किए जाएं। दीगर अजला में बाद में इस प्रोग्राम को तोसी दी जाएगी। रियासत के तामीरी शोबे से वाबस्ता इंजीनियर्स और मुलाजमीन को आलमी तर्ज की तरबियत की फराहमी के लिए सेफ फरीकी माहिदा अंजाम पाया है। रियासत की नैक ने नेशनल ओपन कॉलेज नेटवर्क लंदन और स्टैम्प के दरमियान माहिदे को खतियत दी है। इस माहिदे के तहत तमाम सतह पर काम करने वाले इंजीनियर्स और मुलाजमीन को आलमी सतह के तामीराती मेयार के मुताबिक तरबियत दी जाएगी। इस माहिदे से रियासत के इंजीनियर्स और मुलाजमीन की काबिलियत में इजाफा होगा और तामीरी शोबे की तरक्की को भी यकीनी बनाया जा सकेगा। नैक की तरफ से तरबियती सेंटर्स भी कायम किए जाएंगे। इसके अलावा बैरूनी ममालिक में मुलाजमत के ख्वाहिशमंद अफराद को भी तरबियत दी जाएगी। रियासती वजीर हरीश राव ने कहा है कि आइंदा साल तक हैदराबाद में 1 लाख डबल बेडरूम मकानात तामीर किए जाएंगे। हरीश राव ने रियासती वजीर टी श्रीनिवास यादव के हमरा सनत नगर असम्बली हल्के के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करते हुए अवाम से मुलाकात की। मिनिस्टर रोड, विंगल राव नगर, पार्टी गड्ढा का दौरा करते हुए हरीश राव ने अवाम को तयक़ुन दिया कि शहर को स्लम इलाकों से पाक बनाने के लिए डबल बेडरूम मकानात तामीर किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि रियासत में बरक़ी और पानी की मुश्किलात ख़त्म हो चुकी हैं। रियासती वजीर का कहना था कि कांग्रेस पार्टी शहर के बाहर मकानात तामीर करते हुए उन अराजियात पर कब्जे का मंसूबा रखती थी, लेकिन हुकूमत ने अवाम को उन्हीं के मुकाम पर डबल बेडरूम मकानात फराहम करने का फैसला किया है। हरीश राव ने पार्टी गड्ढा मॉडल मार्केट में हमारी तरकारी लेआउट का भी इफ्तिताह अंजाम दिया। उनका कहना था कि अजीमतर बल्दिया हैदराबाद के हुदूद में हमारी तरकारी के तहत 100 आउटलेट कायम करने का मंसूबा है। अब तक 50 मराकज़ कायम किए जा चुके हैं। टीआरएस के रुकन असम्बली जीवन रेड्डी ने कहा है कि लाल जवार के किसानों के मुतालबे को पूरा करने का तयक़ुन देने के बावजूद भी कांग्रेस किसानों को इश्तियाल दिला रही है। मीडिया से बात करते हुए टीआरएस के रुकन असम्बली ने कहा कि कांग्रेस के दौर हुकूमत में लाल जवार के किसानों के साथ क्या सलूक किया गया अवाम अच्छी तरह जानते हैं। आरमोर में किसानों को फौरन राहत देते हुए फी कुंटल 2800 रुपये जवार खरीदने के ऐलान के बाद भी कांग्रेस कायदीन ने किसानों को इश्तियाल दिलाकर उन्हें सड़कों पर उतार दिया है। जो भूख हड़ताल की गई थी उसमें किसान नहीं बल्कि कांग्रेस कारकुनों ने हिस्सा लिया था। जीवन रेड्डी ने कहा कि किसानों के मसाइल पर हुकूमत ने संजीदा इक़दाम किए हैं। दूसरी तरफ कांग्रेस के अरकुन कौंसिल पी सुधाकर रेड्डी ने कहा कि आंध्र प्रदेश तंजीम जदीद बिल आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के लिए है। मीडिया से बात करते हुए सुधाकर रेड्डी ने कहा कि पवन कल्याण की ज्वाइंट फंडिंग फैक्ट कमेटी के इजलास में तेलंगाना का जिक्र तक नहीं किया गया। कल तक तेलंगाना का राग अलापने वाले पवन कल्याण अब खामोश क्यों हो गए। दूसरी तरफ रुकने पार्लियामेंट कविता रियासत के साथ नाइंसाफी की बात करने के बजाय जय आंध्रा का नारा लगा रही हैं। सुधाकर रेड्डी ने कहा कि पार्लियामेंट में टीआरएस के अरकान क्यों खामोश हैं, उनकी खुददारी कहाँ चली गई। कांग्रेस लीडर ने कहा कि टीआरएस हुकूमत मरकजी सतह पर नुमाइंदगी में भी नाकाम हो चुकी है। तेलंगाना मॉडल स्कूल्स में छठी ता 10वीं जमात दाखिलों के लिए मुनक्किद किए जाने वाले एडमिशन टेस्ट में शिरकत की फीस अदखाल की तारीख 28 फरवरी 2018 तक कर दी गई है। कमिश्नर और डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन हुकूमत तेलंगाना व एक्स ऑफिशियो प्रोजेक्ट डायरेक्टर मॉडल स्कूल के जारी करदा प्रेस नोट के मुताबिक ये इम्तिहान 15 अप्रैल को मुकर्रर है।
मॉडल स्कूल हुकूमत की तरफ से आला तरीन मेयार के मुताबिक चलाए जाते हैं। इंदिरा रेड्डी नगर के इलाके में पेश आए खतरनाक हादसे में एक मोटरसाइकिल सवार कार की टक्कर से बरसरे मौका हलाक हो गया। यह वाक़या जुमे की सुबह 9:30 बजे पेश आया। मोटरसाइकिल सवार को जो कि रॉन्ग साइड जा रहा था, एक कार ने टक्कर दे दी, जिसके नतीजे में 64 साल रिटायर्ड पुलिस कमांडर सुरेंद्र बरसरे मौका हलाक हो गया। हालांकि वो हेलमेट पहने हुए थे, लेकिन उनकी हेलमेट हादसे की शिद्दत की वजह से कुछ फासले पर जा गिरी। नारसंगी पुलिस ने केस दर्ज करते हुए लाश को पोस्टमार्टम के लिए दवाखाना मुंतकिल कर दिया है। मजीद तहकीकात जारी हैं। शहर के खानगी कॉलेज की बस जब रोड डिवाइडर से टकरा गई तो बस को काफी नुकसान पहुंचा। सुबह के औकात में करीब 45 तलबा को लेकर बस जा रही थी कि बेकाबू होकर डिवाइडर पर चढ़ गई। इस वाक़े में तहम तलबा करिश्माती तौर पर महफूज रहे। लंगर हाउस पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है। बस ड्राइवर को हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। इसराइल और इस्लाम के दुश्मनों से खतरा है, मुसलमान मुत्तहिद हो जाएं। सदर ईरान हसन रूहानी का तारीखी मक्का मस्जिद में खिताब। डॉक्टर हसन रूहानी का दौरे हैदराबाद के मौके पर गुंबदान कुतुब शाही का मुशाहिदा, उलमा व दानिश्वरों से भी खिताब। डबल बेडरूम मकानात के लिए कम कीमत में स्टील फराहम करने कंपनियां तैयार। 16 फरवरी तक 16 अप्रैल तक दरकार वक्त के अंदर स्टील फराहमी का तयक़ुन। कौमी शाहराहों के कामों के लिए अराजी हुसूल के अमल में तेजी लाई जाए। मरकज ने मजीद 452 किलोमीटर कौमी शाहराहों को दी मंजूरी। टी नागेश्वर राव की वीडियो कॉन्फ्रेंस। और रॉन्ग साइड जाने का भयानक अंजाम। नारसंगी इंदिरा रेड्डी नगर में सड़क हादसा, मोटरसाइकिल सवार बरसरे मौका हलाक। इसी के साथ ही खबरनामा अख्ताम का पहुंचता है। अल्लाह हाफिज।